अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद काशिफ है और मैं माहिर अमराज़ दाखिला हूँ। आज हम इंतहाई इम्पोर्टेंट टॉपिक आइस के नशे के बारे में आपको समझाएंगे। आइस क्या है, इसके असरात क्या होते हैं और ये नशा लोग क्यों करते हैं, इसके बारे में आपको समझाएंगे। आइस जो हमारे मुआशरे और बिलखुसूस हमारे नौजवान नस्ल में इस नशे का जो रेशो है वो बहुत ही बढ़ता जा रहा है। इस हवाले से आपको समझाना बहुत ज़रूरी है। आइस बुनियादी तौर पर है क्या? आइस बुनियादी तौर पर क्रिस्टल मेट एम्फेटामिन है, जो कि एक स्टिमुलेंट है और बाकी स्टिमुलेंट के मुकाबले में मेट एम्फेटामिन बहुत ही ख़तरनाक किस्म का स्टिमुलेंट है। ये नशा लोग क्यों करते हैं? ये नशा लोग इसलिए करते हैं कि हमारे दिमाग में अल्लाह पाक ने कुदरती तौर पर कुछ केमिकल्स बनाए हुए हैं, जिसमें एक बहुत ही इम्पोर्टेंट केमिकल डोपामीन है, जो हमारे रिवार्ड सिस्टम का बहुत ही इम्पोर्टेंट हिस्सा है। डोपामीन जब रिलीज होता है, जब खारिज होता है नेचुरली कुदरती तौर पर, तो उसके नतीजे में आप अच्छा महसूस करते हैं, आपका मूड अच्छा होता है, आपका एनर्जी लेवल बढ़ जाता है, आप एक्टिव हो जाते हैं, बहुत फ़आल हो जाते हैं, आप कॉन्फिडेंस लेवल आपका बढ़ जाता है, आपकी कंसंट्रेशन बढ़ जाती है। ये डोपामीन के असरात होते हैं जो अल्लाह ताला ने कुदरती तौर पर आपके वजूद के लिए पैदा किए हैं। जो लोग पहली मर्तबा किसी महफिल में किसी दोस्त से आइस ले लेते हैं और थोड़ा सा इस्तेमाल कर लेते हैं, तो इसके नतीजे में जैसे मेट एम्फेटामिन आपके वजूद में जाता है, तो जो कुदरती तौर पर जो डोपामीन होता है वो एम्फेटामिन उसको रिलीज कर देता है। आप अच्छा महसूस कर लेते हैं और उसी अच्छा महसूस करने के लिए फिर आप ये नशा बार बार करते हैं। यानी जो आपका मूड बन जाता है, जो आप खुश हो रहे होते हैं, जो आपको अच्छा महसूस होता है, आप समझते हैं आप दुनिया के सारे काम कर सकते हैं, कॉन्फिडेंस आ जाता है, आपको कंसंट्रेट कर पाते हैं, यूफोरिक ड्रग है, तो वो सारी चीज़ें शुरू हो जाती है जो शॉर्ट टर्म में इसके मेट एम्फेटामिन की वजह से होता है। लेकिन कुछ दिनों के इस्तेमाल के बाद आप इस नशे के साथ आदी हो जाते हैं और आप डिपेंडेंसी इख्तियार कर लेते हैं, और जो आप डिपेंडेंसी इख्तियार कर लेते हैं उसके अलामात और उसके नताइज बहुत ही भयानक और ख़तरनाक है। यानी जो लोग डिपेंडेंट हो जाते हैं उसमें ख़ास तौर पर जो सबसे पहले जो अलामत पाई जाती है वो है नींद का न आना। वो रात को बिल्कुल भी नहीं सो पाते, क्योंकि ये एक एक स्टिमुलेंट है और इसकी वजह से आप 72 घंटे 96 घंटे तक आप जाग रहे होते हैं। तो जब आप डिपेंडेंसी इख्तियार कर लेते हैं तो फिर आपको बेख्वाबी की मर्ज़ शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा चिड़चिड़ापन शुरू हो जाता है, गुस्सा, एजिटेशन, एंगर शुरू हो जाता है, दिल के धड़कन की बेकायदगी शुरू हो जाती है, बेचैनी और घबराहट शुरू हो जाती है और पैरानॉइड एक्टिविटीज शुरू हो जाती है। पैरानॉइड का मतलब ये है कि आप शक करने लगते हैं, आपको लगता है कि लोग आपके खिलाफ है, लोग आपके खिलाफ बातें कर रहे हैं, लोग आपके खिलाफ प्लानिंग कर रहे हैं और किसी भी वक्त आपको मार सकते हैं। और चूंकि आप दूसरी साइड पर एग्रेशन का भी शिकार हो रहे होते हैं, तो इस नतीजे से बहुत सी जो आपको मेडिकल जो चीज़ें आ जाती है वो आपके साथ आ जाती है और आप लीगल तौर पर भी महफूज नहीं रहते। तो ये तो इसके लॉन्ग टर्म के असरात हैं। अब जब मेट एम्फेटामिन का नशा कोई इंसान शुरू कर देता है तो इनिशियली में तो उनको अच्छा महसूस होता है, लेकिन जैसे वो इस अच्छाई के लिए ये नशा बार बार करते तो डिपेंडेंसी इख्तियार कर लेते हैं और फिर एंड इसका यही है कि इसका एंड जो है वो मौत है। अगर आप प्रॉपर इलाज नहीं करेंगे तो इसका जो एंड रिजल्ट है वो साइकोसिस और साइकोसिस के बाद मौत है। अच्छा, इसके बाद मैं आपको एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ के बारे में बता दूं
کہ میٹ ایمپیٹامین ہمارے معاشرے میں ظاہر ہے کہ لوگ چھپ کر کریں گے، تو جو خدا نخواستہ جو انیشلی جو لوگ میٹ ایمپیٹامین شروع کر لے تو ان میں کچھ بنیادی 5 چیزیں ہیں، اگر وہ اثرات آنا شروع ہو جائے تو والدین کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو خصوصی طور پر جو ہے ان پہ کڑی نظر رکھے اور دیکھے کہ ان کی بچہ تباہی کی طرف تو نہیں جا رہا۔ سب سے پہلے اگر آپ کا بچہ بے چینی کا شکار ہے، یونیورسٹی میں ہے، کالج میں ہے، گاؤں میں ہے، گھر پہ ہے، اور وہ بے چینی کا شکار ہے، وہ بے خوابی کا شکار ہے، اس کو ہر وقت جو ہے وہ نیند بالکل نہیں آ رہی۔ دوسرا، وہ اس میں چڑچڑاپن آ گیا ہے۔ تیسرا، وہ اس کو بہت زیادہ اینگر ہے، بہت زیادہ ایگریشن ہے، اس میں غصہ اس کو آ رہا ہے۔ اور جو چوتھا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اینزائٹی اور ڈپریشن کا شکار ہے۔ ایسے بچے جو ہے وہ ریسٹ لیس ہوتے ہیں، وہ ایک جگہ پر نہیں بیٹھ پاتے بیکاز وہ اس نشے کی اس کو کریونگ ہو رہی ہوتی ہے، وہ اس نشے کو ڈھونڈنے کے لیے ان کو بے چینی ہوتی ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر ایک جگہ پر بیٹھ نہیں پاتے، آنکھیں نہیں ملا پاتے۔ اور ففتھ جو بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ان کی جو فیس سٹرکچر ہے، جو چہرے کا سٹرکچر ہے، وہ دوسرے لوگ کے مقابلے میں تھوڑا ڈفرینٹ ہو جاتا ہے۔ ان کی آنکھیں جو ہے تو ڈائلیٹ ہوتی ہے، اور ان کا جو فیس لک ہے وہ بیمار سا، اور جو ہے ریسٹلیس سا، ان کے چہرے پر بے چینی بالکل واضح نظر آتی ہے۔ اور پھر ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے، کیونکہ اس کو لوگ مختلف طریقوں سے لیتے ہیں، کچھ لوگ جو ہے وہ سنف لیتے ہیں، مطلب ناک کے ذریعے لیتے ہیں، کچھ جو ہے وہ شیشے کے ذریعے جو ہے وہ پائپ سے لیتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہے وہ انجیکشن کے ذریعے ڈائریکٹ جو ہے وہ وین میں ڈالتے ہیں۔ لیکن زیادہ تر لوگ جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ اسموک کرتے ہیں، تو اس کے نتیجے میں جو ہے وہ دانتوں کا خراب ہو جانا۔ تو اگر کسی بچے میں اچانک جو ہے وہ چڑچڑاپن، غصہ آنا، بے چینی آنا، انزائٹی ڈپریشن آنا، بے خوابی کا شکار ہو جانا، اور اس قسم کے علامات کے ساتھ ان کے دانت بھی خراب ہونے لگتے، تو والدین کو ان بچوں پر خصوصی نگرانی کرنی چاہیے، تاکہ خدا نخواستہ ان کا بچہ تو خطرناک بیماری کی طرف تو نہیں بڑھ رہا، خطرناک عادات کی طرف تو نہیں بڑھ رہا۔ یہ تو آئس یعنی میٹ ایمپیٹامین کے بارے میں کچھ بنیادی چیزیں تھی۔ اب علاج کیا ہے؟ جیسا ہی خدا نخواستہ کسی گھر میں کوئی بھی بچہ بڑا آئس کے نشے کا شکار ہو، تو فوری طور پر انہیں جو ہے وہ قریبی کسی جو نشے کا جو مرکز ہو وہاں پر لے جانے سے پہلے جو آپ کے علاقے کے اسپتال میں جو سائیکیٹرسٹ ہیں، جو بہترین سائیکیٹرسٹ ہیں، ان کے پاس لے کر جائے، اور ان کے مشورے کے ساتھ جو ہے وہ کسی ریہیبلیٹیشن سینٹر میں جو ہے وہ ان کو داخل کرے، جس کی سپرویژن کسی بہترین سائیکیٹرسٹ کے زیر نگرانی ہو۔ تو اگر ارلی علاج کیا جائے تو انشاءاللہ تعالی آئس کے نشے سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اچھا، اس مرض سے ہم اپنے آپ کو، اس نشے سے ہم آپ کو کیسے بچا سکتے ہیں؟ اس کا ایک ہی حل ہے کہ اس نشے سے بچانے کے لیے ہمیں اپنے صحبت پر، ہمیں اپنی جو فرینڈ سرکل ہے اس پہ نظر ثانی کرنی ہوگی، اور ہمیں والدین کو چاہیے کہ وہ اپنی بچوں کی کڑی نگرانی کرے، اور اس حوالے سے، نشے کے حوالے سے بالکل انٹالرنٹ بیہیویئر جو ہے وہ اپنائے، تو انشاءاللہ تعالی ہم اپنے بچوں کا مستقبل محفوظ بنا سکتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو اور آپ کے اہل عیال کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔